नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस मुआशरे में तशरीफ लाए, एक सोचने की बात है, उस मुआशरे में कौन सी बुराई थी जो पहले ना थी? जुल्म और ज्यादती की इंतहा, कत्ल और गारत की इंतहा, शराब और बदकारी की इंतहा। कौन सी बुराई थी जो उस मुआशरे में मौजूद ना थी? अल्लाह रब्बुल इज्जत ने नबी अलैहिस्सलाम से पहले के मुआशरे को और माहौल को इन अल्फाज से ताबीर किया है। वल्लज़ी बाअसा फिल उम्मिय्यीन रसूलन मिनहुम यतलू अलैहिम आयातिही व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा व इन कानू मिन क़ब्लु लफ़ी ज़लालिम मुबीन। आपसे पहले पूरा माहौल खुली गुमराही में मुब्तला था, ज़लालत में मुब्तला था। नबी अलैहिस्सलाम ने उस दौर की जितनी गुमराहियां थी और जितनी बेरहरवियां थी और जितनी मासियतें और नाफरमानियां थी, नबी अलैहिस्सलाम ने अपनी दावत का आगाज उनसे नहीं किया। आप जरा समझे, नबी अलैहिस्सलाम से पहले कुछ रऊसाए मक्का ने एक मुआहदा तय किया था जो तारीख में हल्फुल फजूल के नाम से मारूफ है। खुलासा उसका क्या है? चंद रऊसा ने यह फैसला किया कि जो जुल्म और ताअद्दी इस वक्त हमारे माहौल में हो रहा है, इसकी बंदिश की जाए, इसकी रोकथाम की जाए। हम जुल्म के खिलाफ, जो चाहता है किसी को तहते कर देता है, जो चाहता है किसी का माल हड़प कर जाता है, जो चाहता है किसी पर ज्यादती करता है, हम किसी पे ज्यादती नहीं होने देंगे। इस बुनियाद पर उन्होंने एक मजलिस मुनाकिद की और उस मजलिस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी शरीक हुए। मगर जब नबी अलैहिस्सलाम ने अपनी दावत का आगाज किया तो आपने जुल्म के खिलाफ वही जो पहले से मजलिस कायम थी उनको अपना हमनवा नहीं बनाया। नबी अलैहिस्सलाम ने शराब के इंसदाद के लिए, उसकी रोकथाम के लिए आवाज बुलंद नहीं की। कत्ल गारत के लिए नबी अलैहिस्सलाम ने दावत नहीं दी कि बंद करो, रोक दो इन चीजों को। बदकारी और जुल्म ज्यादती और डाके और चोरी, इसके इंसदाद के लिए नबी अलैहिस्सलाम ने कोई पैगाम या कोई बात नहीं फरमाई। ऐसे दीन जिस चीज से का आगाज किया है आपने, इब्तिदा की है, वो ये है कि कुलू ला इलाहा इल्लल्लाह, एक अल्लाह की इबादत करो जिसके अलावा कोई इलाह नहीं, कोई माबूद नहीं, वही माबूद है और वही इलाह। आप अंदाजा करें कि जब पहली वही नाजिल हुई थी और नबी अलैहिस्सलाम घबराए हुए घर तशरीफ लाए थे और हजरत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से फरमाते हैं, ज़म्मिलूनी ज़म्मिलूनी ज़म्मिलूनी, मुझे चादर उड़ा दो, खौफ महसूस हो रहा है, कपकपी है, डर है, वहशत की कैफियत मेरी तबीयत पे है, कैफियत है। हजरत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने नबी अलैहिस्सलाम को दिलासा दिया। किस्सा है मुख्तसर कि वो आपको लेके आपके हमरा वर्का बिन नौफल के पास पहुंची। वर्का बिन नौफल को जाके नबी अलैहिस्सलाम की सारी कैफियत से आगाह किया। वर्का बिन नौफल ने सारी सूरत हाल मालूम करके ये बात कही कि आप पे वही नामूस आए हैं जो मूसा अलैहिस्सलाम की तरफ आए हैं, और साथ ये भी कहा, काश मैं उस वक्त जिंदा हूं जिस वक्त आप ये दावत देंगे और ये कौम आपकी मुखालफत करेगी और आपको आपके शहर से निकाल देगी। नबी अलैहिस्सलाम ने परेशान होकर ये बात फरमाई, अब हम मुखरिजिया हम, सही बुखारी के अल्फाज, क्या वो मुझको निकाल देंगे? वो तो मुझको सादिक कहते हैं, वो तो मुझको अमीन कहते हैं, अमानतें उनकी मेरे पास होती हैं, फैसले वो मुझसे करवाते हैं, मामलात वो मुझसे निपटाते हैं, हर खसलत और हर अच्छाई और हर भलाई उसका इंतसाब मेरी तरफ करते हैं, और ये मानते हैं और तस्लीम करते हैं कि पूरे माहौल में मोहम्मद जैसा और कोई नहीं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लामा सुहैली रहमतुल्लाह अलैह ने अर्रौदुल उनफ में जनाब अबू तालिब का वो खुतबा निकाह नकल किया है जो नबी अलैहिस्सलाम के निकाह के वक्त उन्होंने दिया था। हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से निकाह के दौरान उस वक्त उन्होंने कहा था, फ़इन्न इब्न अख़ी मुहम्मद इब्न अब्दुल्लाह ला युआज़नु बिही फ़तन मिन क़ुरैश इल्ला रुज्जिहा बिही शरफ़न व फ़ज़लन व नुबला। अब आप जरा गौर कीजिए, ये वो कौम है जो
گھاٹ پہ پانی پینے پلانے پہ بھڑ جاتی تھی، لڑ جاتی تھی. گھوڑے دوڑانے پر کس کا گھوڑا سبقت کیوں لے گیا، کس کا گھوڑا کیوں سبقت لے گیا، بس اس بنیاد پہ وہ لڑ جاتے تھے. لیکن آج قریش کے بھرے مجمع میں ابو طالب انہیں گویا کہ ایک چیلنج دیتے ہیں کہ لاؤ میرے بھتیجے کے مقابلے میں کسی کا نام لے لو. فَإِنَّ ابْنَ أَخِي محمد ابن عبداللہ لا يوازن بِهِ فَتًى مِّن قریش، قریش کا کوئی نوجوان بھی ان کے مقابلے کا نہیں. جو جانوروں کے تقابل میں ان کا خون کھول جاتا تھا، اپنے نوجوانوں اور اپنے بیٹے، اپنے بھتیجے، اپنے عزیز اور اپنے اقربا کے مقابلے میں جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پیش کیا تو کیوں نہیں خون کھولا ان کا؟ وہ اس حقیقت کو سمجھتے تھے کہ پورے ماحول میں محمد جیسا ہم میں کوئی نہیں ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اس کو تسلیم کرتے تھے اور مانتے تھے کہ جو بات حضرت محمد کہتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم وہ ہمیشہ سچ کہتے ہیں. بلکہ آپ نے اپنی دعوت کے آغاز سے ان سے یہ بات پوچھی تھی، ہر وجہ تمونی صادقا او قاذبا. قرآن نے کہا ہے فقط لبثت فیکم عمرا من قبلی افلا تعقلون، ایک عمر میں نے تم میں گزاری، 40 سال تم میں بیتے ہیں، بچپنا گزرا ہے، جوانی گزری ہے، تجارت میں نے تمہارے ساتھ کی ہے، مل کے کاروبار کیا ہے، معاملات کیے ہیں، مجھے کیسا پایا؟ ہر وجہ تمونی صادقا او قاذبا، کیسا پایا تم نے؟ سب نے بیک زبان ہو کے کہا تھا جربناک مرارا ما وجدناک الا صدقا، آپ کا کئی بار تجربہ کیا ہے، ہر بار آپ کو ہم نے سچا پایا. یعنی یہ تمام خصلتیں اور یہ ساری خوبیاں وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں تسلیم کرتے ہیں. بلکہ رب ذوالجلال والاکرام نے فرمایا فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله ہے، فرمایا کہ یہ آپ کی تکذیب نہیں کرتے، فإنهم لا يكذبونك، آپ کو جھوٹا نہیں کہتے، بلکہ یہ ظالم میری آیات سے ان کو قد ہے، میری آیات کی تکذیب کرتے ہیں. اللہ اکبر کبیرہ. کہنے کا مقصد یہ تھا کہ اس ماحول میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جس دور میں، جس ماحول میں آپ نے دعوت کا آغاز کیا ہے، تمام برائیاں موجود تھیں، لیکن ان برائیوں میں سے سب سے بڑی برائی جس کا آپ نے خاتمے کے لیے چنا ہے اور جس کا انتخاب کیا ہے اللہ کے حکم سے، وہ کیا ہے؟ وہ یہی شرک کا ابطال ہے اور رب ذوالجلال والاکرام کی توحید کا اعلان، جس کا اللہ رب العزت نے سب سے پہلے آپ کو یہ حکم دیا اور یہ فرمایا کہ یا ایھا المدثر قم فانذر وربک فکبر وربک فکبر. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی اللہ رب العزت کے حکم پر اللہ رب العزت کی کبریائی، اللہ رب العزت کی عظمت، رب ذوالجلال والاکرام کا مقام اور مرتبہ اور اللہ کی معرفت اور اللہ کی پہچان یہ اپنی قوم کے سامنے رکھی. قتل وہاں تھا، چوری وہاں تھی، ڈاکے وہاں تھے، بدکاری وہاں تھی، شراب وہاں تھی، ظلم و زیادتی کی ہر پہلو، ہر ظلم و زیادتی کا وہاں موجود تھا. لیکن نبی علیہ السلام نے اس کے بارے میں اول وہلہ میں، ابتدائی دعوت میں یہ بات نہیں فرمائی کہ قتل چھوڑ دو. آپ انصاف کریں، اگر قتل کے خلاف یا ظلم کے خلاف یا شراب کے خلاف اگر آپ تنظیم سازی کرتے تو بن سکتی تھی تنظیم یا نہیں بن سکتی تھی؟ ہمیشہ انسان اپنا موقف، اپنی فکر لوگوں تک پہنچانے کے لیے پہلے اپنے کچھ ہم نوا تلاش کرتا ہے، اپنے ہم فکر ڈھونڈتا ہے، اپنے ساتھیوں کو اپنے ساتھ ملاتا ہے. ایک ہی آواز ہمیشہ ایک ہوتی ہے، 2-4 زیادہ ہوں تو آواز میں قوت اور طاقت پیدا ہوتی. لیکن نبی علیہ السلام نے ان عناوین پہ اپنے ساتھیوں کو جمع نہیں کیا. ان عناوین پہ احباب کو، رفقا کو اور ساتھیوں کو، قریشیوں کو، سرداروں کو، کوئی کسی کو دعوت نہیں دی آؤ شراب کے انسداد کے لیے کام کریں، آؤ ظلم کے خلاف ہم لڑیں، آؤ بدکاری کے خلاف ہم لڑیں. نبی علیہ السلام نے اس قسم کی تنظیم یا دوسرے لفظوں میں ویلفیئر کا کوئی کام اس بنیاد پر نبی علیہ السلام نے اپنی دعوت کا آغاز نہیں کیا، بلکہ کس سے آغاز کیا ہے؟ قولوا لا الہ الا اللہ سے آغاز کیا، باوجود اس کے کہ آپ کو خطرات سے آگاہ کر دیا تھا ورقہ بن نوفل نے کہ آپ ایسی دعوت دینے والے ہیں کہ اس کے نتیجے میں آپ کو آپ کا شہر چھوڑنا پڑے گا. یہ خطرہ بتلا دیا تھا، آگاہ کر دیا تھا ورقہ نے. لیکن نبی علیہ السلام نے اس کی پرواہ کیے بغیر، اس کو خاطر میں لائے بغیر اللہ رب العزت کے حکم سے دعوت وہیں سے اس کا آغاز کیا جس سے اللہ رب العزت نے حکم دیا تھا کہ میرے قوم قولوا لا الہ الا اللہ. بس اتنی بات کہنی تھی کہ ساری خوبیاں ان کے نزدیک ختم ہو کے رہ گئی. معاذ اللہ ثم استغفر اللہ. وہ کہنے لگے اجعل الآلہۃ الہا واحدا ان ھذا لشیء عجاب. عجیب بات ہے، سارے الہوں کا، سارے معبودوں کا خاتمہ کر کے صرف ایک ہی معبود
ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق. یہ دعوت تو ہم نے کسی ملت میں دیکھی نہیں، سنی نہیں، یہ محمد نے اپنے جی سے کھڑ لی ہے، آپ بنا لی ہے. عیسائیت ہمارے سامنے ہے، یہودیت ہمارے سامنے ہے، اور اس کے علاوہ پارسی ہمارے سامنے ہے. وہ ایک الہ کی عبادت نہیں کرتے، وہ بھی عیسائی عیسیٰ علیہ السلام کی عبادت کرتے ہیں. ساتھ یہودی ہیں تو وہ عزیر علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا بنا کے ان کی عبادت اور پرستش کرتے ہیں، اور دوسرے مجوسی ہیں تو وہ بھی دو خداؤں کی عبادت کرتے ہیں. یہ عجیب دعوت ہے کہ ایک ہی خدا کی دعوت، ایک ہی الہ کی دعوت، ایک ہی معبود کی دعوت. ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة. طوفان کھڑا ہو گیا، طوفان کھڑا ہو گیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف، لیکن آپ نے اس کی کوئی پرواہ نہیں کی، کوئی اس کو خاطر میں نہیں لائے. یہی دعوت دی اور یہی بات کہی. کیوں کہی؟ سوچنے کی بات ہے. کیوں کہا یہ ایسا کیوں کیا؟ بظاہر ہمیں یہ سمجھ آتا ہے کہ یہ حکمت عملی کے خلاف ہے، معاذ اللہ، حکمت عملی کے خلاف ہے. چاہیے تو یہ حکمت کا تقاضا یہ ہے کہ ابتداً کچھ ہم نوا تیار کر لیے جائیں، لیکن اس فکر سے، اس حکمت عملی کی بجائے آپ نے بات پہلی ایسی کی کہ جس کے نتیجے میں بھوچال کھڑا ہو گیا، طوفان کھڑا ہو گیا. آپ نے اس طوفان کی کوئی پرواہ نہ کی اور یہی بات کہی اور اسی کی دعوت دی کہ قولوا لا الہ الا اللہ. وجہ کیا ہے؟ سبب کیا ہے؟ سبب یہ ہے بھائیو کہ یہ غلطی ایسی ہے، یہ گناہ ایسا ہے، یہ جرم ایسا ہے کہ اس کے مقابلے میں ہر جرم ہلکا ہے. آج لوگوں کی نگاہ میں قتل بہت بڑا جرم ہے، ریپ بہت بڑا جرم ہے، ڈاکہ بہت بڑا جرم ہے، لیکن نبوی تعلیم میں، اللہ اور اللہ کے رسول کی تعلیمات میں سب سے بڑا جرم شرک، سب سے بڑا گناہ شرک. چوری معاف ہو سکتی ہے، قتل معاف ہو سکتا ہے، بدکاری معاف ہو سکتی ہے، لیکن شرک سے جب تک توبہ نہ کیا جائے شرک معاف نہیں ہوتا. نبی حکیم ہوتا ہے، نبی حکیم ہوتا ہے، صحیح علاج کرتا ہے. آپ سوچیں ایک ٹی بی کا مریض ہو یا ایک آدمی اس کو کینسر کی بیماری ہو. اب کینسر کے مریض کا علاج اگر اس کو کھانسی ہو جائے تو ڈاکٹر کھانسی کی طرف توجہ دے گا یا کینسر کی طرف توجہ دے گا؟ بھائی سوچئے ذرا. ڈاکٹر سمجھدار جو حکیم ہے، جو سمجھدار ہے، وہ کیا کرے گا؟ اس کے کینسر کی فکر کرے گا. وہ کھانسی خود بخود حل ہو جائے گی، حل ہو جائے گی، اس کا علاج ہو جائے گا، ختم ہو جائے گی. اگر کینسر ختم ہو گیا اس کا علاج ہو گیا. لیکن اگر کینسر ہی باقی رہا تو پھر جان لیوا یہ ثابت ہوگی، یہ بیماری جان لیوا ثابت ہوگی. یوں ہی سمجھیے کہ یہ شرک کینسر سے بھی زیادہ مہلک بیماری، جس کے بارے میں رب ذوالجلال والاکرام نے باشگاف الفاظ میں یہ بات متنبہ فرما دی کہ ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، کہ اس کے علاوہ، شرک کے علاوہ اللہ ہر گناہ معاف کر دے گا لیکن شرک کو معاف نہیں کرے گا. اللہ اپنے باغی کو معاف، کوئی حکومت اپنے باغی کو معاف نہیں کرتی، بغاوت کرتا ہے، معاف نہیں کرتی. اسی طرح شرک اللہ سے بغاوت ہے. شرک کیا ہے؟ اللہ رب العزت سے کیا ہے؟ بغاوت ہے. اور اللہ رب العزت نے فرمایا ہر گناہ معاف کروں گا لیکن اپنے باغی کو معاف نہیں کروں گا. آپ یہ دیکھیے میاں بیوی کی ایک زندگی ہے، مثال دیتا ہوں. میاں بیوی کی ایک زندگی ہے، بیوی وفا نہیں کرتی، حکم نہیں مانتی، وقت پہ کھانا تیار نہیں کرتی، خدمت نہیں کرتی. خامد برداشت کر لیتا ہے، برداشت کر لیتا ہے، صبر کر لیتا ہے، لیکن اپنی چارپائی پہ کسی اور کو دیکھنا گوارا کرتا ہے. ایسی عورت کو وہ اپنے گھر میں رکھنا گوارا کرتا ہے. اپنی بیوی کا ہر گناہ اس کی پردہ پوشی کرے گا، اس کے عیوب کو ڈھانکے گا، اس سے درگزر کر لے گا. لیکن اگر وہ اپنی چارپائی پہ کسی اور مرد کو دیکھے گا تو اس بیوی کو چلتا کرے گا، گھر رہنے نہیں دے گا. میرے بھائیوں بالکل یہی کیفیت سمجھو شرک کی، کہ انسان شرک کرتا ہے اللہ رب العزت کے ساتھ. اللہ رب العزت ہر گناہ معاف کر دے گا، لیکن جس آدمی نے اللہ کے ساتھ شریک بنایا، اس کی ذات میں، اس کی صفات میں، اس کے اختیارات میں، تو اللہ رب العزت ایسے انسان کو کبھی معاف، یہ اللہ کا فیصلہ ہے. اور اللہ کا فیصلہ ایسا ہے، اللہ اکبر کبیرہ. اس کے بارے میں تو یہاں تک رب ذوالجلال نے قرآن بھرا پڑا ہے، نبی کی بیوی کیوں نہ ہو، نبی کا باپ کیوں نہ ہو، نبی کا بیٹا کیوں نہ ہو. حضرت نوح علیہ السلام کا واقعہ آپ نے سنا ہے علماء کرام سے. صرف یاد دہانی کے طور پہ عرض کرتا ہوں، 950 سال تک، اللہ اکبر، 950 سال تک حضرت نوح علیہ السلام نے اللہ کی توحید کی دعوت دی. آخر میں آ کے صرف اتنی بات کہہ دی تھی نا کہ ان ابنی من اہلی، ان ابنی من اہلی. اللہ نے کیا فرمایا؟ لا تسألنی ما لیس لک بہ علم. جس چیز کا آپ کو علم نہیں ہے اس کا سوال کیوں کرتے ہیں؟ خبردار اگر آئندہ سوال کیا تو تم ظالموں میں قرار ہو پاؤ. اب اندازہ کیجیے. اللہ اکبر. نوح علیہ السلام نے یہ نہیں کہا
नूह अलैहिस्सलाम ने यह अर्ज नहीं किया, ये जसारत नहीं की, रहा 950 साल तक तो तेरी तौहीद का डंका बजाता रहा, तेरी सरबरंदी के लिए मैंने हर ताना, हर मलामत, हर तकलीफ, हर मुसीबत बर्दाश्त की है। आज 950 साल के बाद एक लम्हे में बेटे ने के बारे में मैंने बात की है तो आपने इतनी झिड़की पिघला दी, सुना दी है, इतनी झिड़की कि तुम जालिम हो जाओगे, खसारा पाने वालों में से हो जाओगे। अल्लाह अकबर कबीरा। नूह अलैहिस्सलाम ने भी ये जसारत नहीं की। क्यों नहीं की? इसलिए कि नूह जानते थे कि वो रब है, जो चाहता है फैसला कर देता है। वो जो चाहता है फैसला कर देता है, उसके फैसले को कोई रद्द करने वाला नहीं है। फौरन कोई हीला, कोई बहाना, कोई उज़र, कोई माजरत करने की बजाय साफ साफ लफ्जों में औज़ु बिका अन अकूना अन असअलका मा लैसा ली बिही इल्म, अल्लाह मैं तुझसे पनाह लेता हूं कि मैंने ऐसा सवाल कर लिया जिसके बारे में मुझे इल्म नहीं था। वल्ला तगफिरनी व तरहमनी अकुम मिनल खासिरीन, अगर आप माफ नहीं करेंगे, रहमत नहीं करेंगे तो अल्लाह मेरे पल्ले में कुछ नहीं रहेगा। मेरी सारी 950 साल की इबादत वो सारी की सारी बर्बाद हो जाएगी। अल्लाह मुझे माफ फरमाइए। किस बात पर है? सोचिए जरा, किस बात पे है? बेटे नालायक की सिफारिश करने के नतीजे। गोया अल्लाह रब्बुल इज्जत को मुशरिक की सिफारिश भी गवारा नहीं है। माफ करना तो खुदा, मुशरिक की सिफारिश भी गवारा नहीं। और रब्बुल जलाल वल इकराम ने साफ साफ फरमा दिया, मा कान लिन्नबी वल्लज़ीना आमनू मअहू यस्तगफिरू लिल मुशरिकीन वलौ कानू उली कुर्बा। फरमाया नबी के लिए और ईमान वालों के लिए इसकी गुंजाइश ही नहीं है, उनके लिए ये मुनासिब ही नहीं है, लायक ही नहीं है कि वो किसी मुशरिक के बारे में मुझसे सिफारिश करें, मुझसे सिफारिश करें, मुझसे कहे कि या अल्लाह इन्हें बख्श दो। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अल्लाह अकबर को अपने प्यारे पैगंबर हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इमामुल अंबिया, इमामुल हुदा, इमामुल हुदा, इमामुल अंबिया मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनसे अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ये बात इरशाद फरमाई, वलक़द ऊहिया इलैका व इलल लज़ीना मिन क़ब्लिका लइन अशरकता, अगर आप भी शिरक करेंगे लयहबतन्न अमलुक। हमने आपकी को भी वही की है, आपसे पहले अंबिया को भी खबरदार किया है, और हम वार्निंग तुम्हें देते हैं कि अगर आपने शिरक किया तो आपकी जिंदगी के आमाल हवा मंसूरा हो जाएंगे, सारी जिंदगी की पूंजी बर्बाद। ये किससे कहा जा रहा है? किसे खबरदार किया जा रहा है? जो सबसे बड़े तौहीद के अलमबरदार हैं। मसला समझाने के लिए नबी अलैहिस्सलाम से तो इस चीज की तवक्को का सवाल ही पैदा नहीं होता, लेकिन हमें खबरदार करने के लिए, लोगों को समझाने के लिए जब अल्लाह ने अपने अंबिया को ये बात इरशाद फरमाई है तो कोई और क्या, उसकी क्या हैसियत और क्या नौयत हो सकती। इसलिए भाइयों, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ये बात साफ साफ फरमाई। बल्कि आप सूरत अल-आराफ पढ़े, वहां 18 अंबिया और सूरत अल-अनाम 18 अंबिया अलैहिमुस्सलाम बैक वक़्त सारे 18 अंबिया का जिक्र करने के बाद रब्बुल जलाल वल इकराम ने फरमाया है, वलौ अशरकू लहबत अन्हुम मा कानू यअमलून, कि अगर ये शिरक करते तो इनके तमाम आमाल बर्बाद हो जाते। नाम ले ले कि अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम, ये इतना बड़ा गुनाह है, इतना बड़ा जुर्म है, और इतनी बड़ी अल्लाह रब्बुल इज्जत के यहाँ ये चीज जो है वो क्या है? नागवार। आप देखें, हदीस में आता है, नबी करीम हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि शफाअती लिअहलिल कबाइर मिन उम्मती इल्ला मन अखदहुल कुरान। फरमाया मेरी क़यामत के दिन सिफारिश मेरे हर गुनाहगार उम्मती को पहुंचेगी, इल्ला मन अखदहुल कुरान, मगर जिसको कुरान ने थाम लिया, पकड़ लिया, उसको मेरी सिफारिश कोई फायदा नहीं देगी। अल्लाह अकबर कबीरा। मेरी सिफारिश हर गुनाहगार से गुनाहगार को, शफाअती लिअहलिल कबाइर मिन उम्मती, जो कबीरा गुनाह करेंगे, बड़े बड़े गुनाह करेंगे, उनकी सिफारिश की अल्लाह मुझे इजाजत दे देगा, लेकिन जिसकी जिंदगी में शिरक होगा अल्लाह उसकी सिफारिश की मुझे इजाजत नहीं देगा। रब्बुल जलाल वल इकराम ने साफ फरमाया है, इन्नहु मन युशरिक बिल्लाहि फक़द हर्रमल्लाहु अलैहिल जन्नह व मावाहुन नार व मा लिज़्ज़ालिमीन मिन अंसार। फरमाया जो अल्लाह के साथ शरीक बनाता है, इन्नहु मन युशरिक बिल्लाह, उसके बारे में फैसला किया, फक़द हर्रमल्लाहु अलैहिल जन्नह, उस पर अल्लाह ने जन्नत को हराम कराया, हराम है जन्नत में उनका दाखिला। सवाल ही नहीं पैदा होता कि वो जन्नत का दरवाजा देख सके, अल्लाह अकबर कबीरा, जन्नत की खुशबू देख सके, वो महसूस कर सके। फरमाया कहां जाएंगे फिर? जन्नत में तो जाएंगे नहीं, दरवाजा बंद, कहां जाएंगे? फरमाया मावाहुन नार, उसका ठिकाना क्या है? जहन्नम। अच्छा जी, जहन्नम में चले गए तो कोई कभी निकलेंगे नहीं, कोई सिफारिशी पहुंचेगा, कोई शफाअती निकलेगा, आएगा?
छुड़वाने के लिए पहुंचेगा कोई, बड़े सहारे हैं, फलां पहुंच जाएगा, फलां पहुंच जाएगा, जनाब हम शशमाही भी देते हैं, सालाना भी देते हैं, खैरातें भी बड़ी करते हैं, पहुंच जाएंगे वो। अल्लाह फरमाते हैं वमा लिज़ालिमीन मिन अंसार, कोई इन जालिमों का मददगार नहीं होगा, इनकी मदद के लिए कोई नहीं पहुंचेगा। आज जिन पे सहारे लगाए बैठे हैं, जिन पे आसरे लगाए बैठे हैं, जिन पे इनकी उम्मीदें वाबस्ता हैं, वो सारी उम्मीदें खाक में मिल जाएंगी, कोई इनकी मदद के लिए और इनके ताउन के लिए नहीं पहुंचेगा। ये कहां रहेंगे? हमेशा हमेशा के लिए जहन्नमी रहेंगे। और ये ऐसा जुर्म है, आप अंदाजा कीजिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने क्या फरमाया, इन्नल्लज़ीना कफ़रू मिन अहलिल किताबि वल मुशरिकीन फी नारि जहन्नम खालिदीन फीहा अबदा, खालिदीन फीहा, हमेशा वो वहां उसमें रहे, खालिदीन फीहा, उलाइका हुम शर्रुल बरिया, अल्लाहु अकबर, उलाइका हुम शर्रुल बरिया। एक जगह अल्लाह फरमाया इन्नमल मुशरिकून नजसुन, कि मुशरिक क्या है? वो नजस, पलीद है। जमीन पे जितने चलने फिरने वाले दाब्बा हैं, दाब्बा हर जमीन पे चलने वाले को कहते हैं, जमीन पे जितने चलने वाले हैं वो इंसान हैं, वो हैवान हैं, हैवानों की भी कई किस्में हैं, वो रींगने वाले हैं, चौपाए हैं, दो पाए हैं, जो भी हैं, जितने जमीन पे बसने और चलने वाले हैं उनमें सबसे बुरा, उनमें से सबसे शरीर अल्लाह की निगाह में कौन है? जो मुशरिक। हमारे नजदीक हम क्या समझते हैं? हम समझते हैं सबसे बुरा नजसुल ऐन खिंजीर। नजसुल ऐन क्या है? खिंजीर। बल्कि हमारे पंजाब में, वहां पाकिस्तान में, वो तो खिंजीर का नाम भी जुबान पे लाना गवारा नहीं करते। वो जब कहते हैं ना खिंजीर की इशारा, वो बाहर का, वो बारला जानवर, उसको नाम लेना गवारा नहीं करते, कहते हैं कि उसका नाम लेने से भी मुंह पलीत हो जाएंगे। लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत क्या फरमाते हैं? वो जिसको तुम कहते हो कि ये बड़ा नजस है, नजसे ऐन है, मैंने भी इसको तुम्हारे लिए हराम ठहराया है, लेकिन उससे भी ज्यादा नजस मेरे नजदीक मुशरिक है। अल्लाह माफ फरमाए, उससे भी ज्यादा नजस मुशरिक है। ये इतना खतरनाक गुनाह है। अब आप बतलाएं, इसके खात्मे से आगाज दावत का नबी ना करे तो और क्या करे? इससे बच जाएगा तो कभी उम्मीद छुटकारे की बन पाएगी। अगर इससे ना बचा तो फिर अब भी हमेशा हमेशा के लिए जहन्नमी, फिर हमेशा के लिए जहन्नमी। अगर इससे बच गया, गुनाह पल्ले हैं, गलतियां हैं, मासियत है, तो छुटकारे की कोई ना कोई सबील बन जाएगी। अल्लाह रब्बुल इज्जत माफ कर देगा, नबी अलैहिस्सलाम की सिफारिश पहुंच जाएगी, जिसको अल्लाह इज़्ने शफाअत देगा वो आएगा। लेकिन मुशरिक की लिए इज़्ने सिफारिश भी नहीं होगी। अल्लाह रब्बुल इज्जत इस गुनाह से हमें महफूज रखे।